रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आप सब कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज मैं ख़ुसूसन पेरेंट्स के साथ और ख़ुसूसन माँओं के साथ बच्चों को डिस्कस करना चाहती हूँ, उनको शेयर करना चाहती हूँ, उनके प्रॉब्लम्स, उनके हकूक़ व फ़राइज़। तो पता तो सबको है, वालिदैन को भी है। चलें मेरी तरफ़ से भी कुछ थोड़ा सा हिस्सा डाल दें अपने बच्चों की तालीम व तरबियत में। तो ये भी सदका जारिया होता है। बाज़ औक़ात हमें सब कुछ पता होता है, लेकिन कोई एक ऐसी बात होती है जो हमें मालूम नहीं होती। मुझे नहीं मालूम होती। मैं जब बहुत सारे लोगों को वो करती हूँ, सुनती हूँ, उनको फ़ॉलो करती हूँ, तो फिर मुझे बहुत सारी चीज़ें नई पता चलती हैं। तो मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरा ये है कि कोई भी चीज़, कोई भी बात अगर मेरी एक बात से कोई बदल जाता है या किसी का कोई उसकी ज़िंदगी में कोई चेंज आता है या उसका कोई फ़ायदा होता है, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। क्योंकि आपको पता है कि हर अच्छी बात जो होती है ना, वो सदका होता है। और अगर आप बड़े पैमाने पर सदका खैरात नहीं कर सकते, तो आप किसी को मुस्कुरा के देखना भी सदका है। और हम हमारे मुँह से निकली हर वो बात जो किसी के काम आ जाए, जिससे किसी का कोई फ़ायदा हो जाए, तो वो सदका जारिया होती है। तो बच्चे बहुत प्यारा रिश्ता है, अल्लाह ताला की बहुत प्यारी अता है, और इनके बग़ैर हमारी ज़िंदगी नामुकम्मल है। अब जो पेरेंट्स नहीं होते और वो बच्चों को पालते हैं, वो भी पेरेंट्स ही बन जाते हैं। क्योंकि बुनियादी तौर पर हर औरत मर्द वो उनके में ममता या उनमें शफ़क़त तो दोनों में होती है। उनकी एक अंदर एक चीज़ रखी गई है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये चीज़ रख दी गई है। तो हमें इसी तरह से सबको बच्चों से प्यार होता है, और वो अपने अपने अंदाज़ से उसका इज़हार करते हैं। और वो आज मैं ख़ास तौर पर पेरेंट्स और ख़ुसूसन बिलख़ुसूस माँओं से मुख़ातिब हूँ कि बच्चों के मामलात को कैसे करना चाहिए, कैसे लेना चाहिए। देखें, बच्चों के साथ माँ-बाप का एक रौब का और रिश्ता भी होता है, ताकि बच्चे जो हैं वो उनको हर वक़्त यही होता है कि हम ज़रा सी बच्चों को ढील देंगे या बच्चों के साथ फ्री होके बात करेंगे, तो बच्चे हमारे सर पे चढ़ जाएँगे और हमें तंग करेंगे और डरेंगे नहीं। ज़रूरी एक रौब, दबदबा और एक जो इमेज होता है पेरेंट्स का, वो होना चाहिए, वो भी होना चाहिए। लेकिन इसके साथ-साथ आप बच्चों पे बेजा सख्ती ना करें। उनको एक दोस्ताना माहौल में जब आपको उनको पालेंगे और उनकी परवरिश करेंगे, उनके साथ टाइम स्पेंड करेंगे, तो फिर वो कभी ख़राब नहीं होंगे, कभी वो गलत रास्ता नहीं चुनेंगे। आप बातों-बातों में, उठते-बैठते, आहिस्ता-आहिस्ता उनको अच्छी-अच्छी बातें दोस्ताना माहौल में, खेल-कूद में उनको बताएँगे। और देखिए, वही एक बात होती है जो आप डाँट-डपट के और मार-पीट से बता देते हैं, और वही बात होती है जो एक एहसन तरीके से उसे क्या कहना चाहिए कि खेल-कूद के अंदाज़ में, यानी कि तफ़रीह के अंदाज़ में आप उनको समझा सकते हैं। वो बच्चे जो है ना, बच्चे थोड़ी उनकी तबीयत खेल की तरफ होती है, तो हर चीज़ को वो इस तरह से एक्साइटेड होके लेते हैं, तो उस तरह से उनको बात ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आती है। कोई भी बात है उनके पढ़ने के लिए, ख़ास तौर पे आप बहुत छोटी उम्र में 3 साल से जो माँओं ने आजकल एक उनका ट्रेंड चल पड़ा, बहुत छोटे बच्चे जो उनकी खेल-कूद की जो उनका बचपना होता है वो उनसे छीन लिया जाता है, उनको पढ़ाई की तरफ लगा दिया जाता है, उनको मार-पीट की जाती है, उनको डाँट-डपट की जाती है, पढ़ा नहीं है ये। हालाँकि उनको तो बिल्कुल पता ही नहीं होता, उनको ये कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। आप ऐसे पढ़ाएँ उनको, आप एजुकेटेड माएँ हैं, आप इस तरह से उनको एजुकेट करेंगे। आप बातों-बातों में, अच्छे अंदाज़ में, दोस्ताना माहौल में वो उनको पढ़ा भी ऐसे दें कि पता ही ना चले कि वो खेल रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं और साथ उनको सब कुछ आ भी रहा है। ये तो फिर हर वक़्त उन पे फ़ोकस करना पड़ता है ना, आपकी तवज्जो जो है, अब तवज्जो तो आप और बहुत सारे मसाइल होते हैं उनकी तरफ होती है।
تھکی بھی ہوتی ہیں کام کاج سے اور زندگی کی پریشانیوں کو لے کے دیکھیں جی زندگی کی جو پریشانیاں ہیں وہ تو ہمارے سوچنے سے یا ہمارے اسٹریس لینے سے وہ حل تو نہیں ہو جائیں گی نا، وہ مسائل جو ہیں ہمارے حل نہیں ہو جاتے، لیکن یہ ہے کہ ہماری صحت پہ ہمارے ذہن پہ برا اثر پڑتا ہے، اس لیے آپ ریلیکس رہا کریں۔ ریلیکس رہنے سے جتنے مسئلے حل ہوتے ہیں نا، اتنے ٹینشن لینے سے مسئلے حل نہیں ہوتے، ٹینشن نہ لیا کریں، ریلیکس رہا کریں، خود بھی ریلیکس رہیں گے تو بچے بھی جو ہیں وہ اچھے انداز میں ان کی تربیت ہوگی، اچھے انداز سے وہ گرو کریں گے نا، تو ان کی ایک شخصیت بنے گی، ان کا بچپنا خاص طور پہ ان سے نہ چھینیں، انہیں کھیلنے دیں، انہیں شرارتیں کرنے دیں۔ دیکھیں ہم نے بھی یہ سب کچھ کیا ہے، اپنی زندگیوں پہ بھی نظر ڈالا کریں کہ ہمارا بچپن جو ہے وہ کیسا تھا، ہمیں کون سی باتیں اچھی لگتی تھیں، اور بے شک آج دور بہت فاسٹ ہے، بچوں کو تیزی سے سب کچھ کروایا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی آپ اس میں تھوڑا سا میانہ روی رکھیں اور ان کو ساتھ دوستانہ ماحول میں ان سے بات کریں، ان کے دوست بن جائیں، ان کو پھر باہر کسی کی ضرورت ہی نہیں رہے گی، وہ گھر سے ان کو سب کچھ مل جائے گا اور آپ سے وہ سب کچھ ڈسکس کریں گے اور اپنے سارے مسائل پرابلم کوئی جھجک ان کو نہیں ہوگی۔ اب ہمارا وہی ہوتا تھا، ہمارے ماں باپ نے ہمارے درمیان ایک فاصلہ رکھا ہوتا تھا، تو ہم وہ ساری چیزیں بس خود ہی سوچتے رہتے تھے، کڑتے رہتے تھے، پھر باہر سے کوئی آپ سے دوستی کرتا ہے تو پھر آپ اس کو اپنا سارا بتاتے ہیں، تو بہتر یہ نہیں ہے کہ آپ کے بچے آپ کے ساتھ سب کچھ ڈسکس کریں، اپنی فیلنگز آپ کے ساتھ شیئر کریں اور آپ اس کو پھر سولو کرنے کی کوشش کریں، ان کو گھر میں رہ کے اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ رہ کے اچھا فیل ہو، ان کی شخصیت ایک مضبوط شخصیت بنے، وہ ایک اچھے انسان ہو کر ابھرے اور پوری انسانیت کے لیے وہ جو ہے ایک اچھے انسان بن جائیں، کیونکہ یہ ایک بچہ آپ کا بچہ نہیں ہوتا، کل اس نے معاشرے کے لیے پورے آنے والی نسلوں تک کے لیے اگر وہ اچھا ہے تو سب اس کے جو بھی زیر سایہ لوگ ہوں گے، جو اس کے ساتھی ہوں گے، جو اس کے ساتھ ہوں گے، جو رشتوں میں اس کے ساتھ بندھیں گے تو وہ اچھا محسوس کریں گے، ان کی زندگیاں بھی آگے سے اچھی ہوں گی، اور وہ یہ بات ایک سلسلہ ختم نہیں ہوگا، یہ چلتے رہنے والا سلسلہ ہے، اس لیے آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے اور آپ اس کو بہت اچھے طریقے سے احسن طریقے سے ادا کریں اور اپنے بچوں کی کسی چیز کی ان کی ٹینشن نہ لیں، پڑھ بھی لیں گے، جو نصیب میں ہوا وہ کر بھی لیں گے، آپ نے صرف کوشش کرنی ہے اور بڑے اچھے طریقے سے کوشش کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے اور میری اس بات کو شیئر کر دیا کریں، اگر کسی کو بھی میری کوئی نئی بات آپ کو لگی ہو، آپ کو اچھی لگی ہو تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، فی امان اللہ۔